बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं रज़ा व्लॉग्स और मैं हूं अली रज़ा अली। वेलकम करता हूं आपको आज की इस वीडियो में। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे कि गज़ा के हवाले से बहुत अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। उन डेवलपमेंट्स को आपके साथ डिस्कस करेंगे, आपके सामने पेश करेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज डू सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकॉन, ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। नाज़रीन, हम आप तक गजा के हवाले से, फलस्तीनियों के हवाले से मुसद्दका खबरें पिछले चंद दिनों से लेके आ रहे हैं। जब से ये कन्फ्लिक्ट बना है, जब से ये सूरत हाल कशीदा हुई है, जब से ये सूरत हाल पैदा हुई है, तब से हम आप तक मुसद्दका न्यूज लेके आ रहे हैं। सोशल मीडिया पे कई ऐसे अकाउंट्स हैं, कई ऐसे चैनल्स हैं जो कि मफरूजों पे, अंदाजों पे मबनी खबरें आप तक पहुंचा रहे हैं। लेकिन हम आप तक अभी तक लेटेस्ट अपडेट्स जो लेके आ रहे हैं, मुसद्दका न्यूज प्रोवाइड कर रहे हैं आपको। नाज़रीन, आज के हवाले से अहम डेवलपमेंट क्या है? अहम डेवलपमेंट के हवाले से आपको आगाह करेंगे। जो सऊदीया में मोहम्मद बिन सलमान से अमेरिकन वजीर खारजा की मुलाकात हुई थी, उसके हवाले से आपको आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको कुछ फैक्ट एंड फिगर बताते जाएं कि जंग के लिहाज से फैक्ट्स एंड फिगर, शहादतों और जख्मियों को लेके क्या है, उनके हवाले से आपको आगाह करते जाएं कि 2800 से जायद अफराद, 2800 से जायद अफराद, 69 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिसमें 1000 से जायद बच्चे, 400 से जायद खवातीन शामिल हैं और 10,000 से जायद जख्मी हैं और 1000 से जायद निहत्ते फलस्तीनियों के मलबे के तले दबे होने के खदशात हैं। ये थी लेटेस्ट अपडेट, लेटेस्ट फिगर। 4 से जायद हॉस्पिटल्स ने जो इसराइल की तरफ से डेडलाइन दी गई थी या धमकियां दी गई थी कि आप ये इलाका छोड़ के चले जाएं, 4 से जायद हॉस्पिटल्स ने काम रोक दिया है और जख्मियों के लिए तबई सहूलियात का फुकदान पैदा हो चुका है, जो कि पहले ही पैदा हो चुका था कि वहां पे मेडिसिन की फराहमी बहुत कम है और हॉस्पिटल्स पे इसराइलियन फौज की तरफ से अटैक किया जा रहा है। इसराइल और अमरीकी इत्तेहादी फौज की जानिब से अटैक किया जा रहा है हॉस्पिटल्स को, स्कूल्स को, यूनिवर्सिटीज को, इवन के यूएनओ के रिफ्यूजी कैंप्स को, और जो पनाह गुज़ीन जो यहाँ से हिजरत कर रहे थे, इन्हीं के अल्टीमेटम पे, इन्हीं के कहने पे उनको भी टारगेट किया जा रहा है। निहत्ते फलस्तीनियों को बेदरेग शहीद किया जा रहा है, कत्ले आम किया जा रहा है, उनकी नस्ल कशी की जा रही है। आज बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। वाशिंगटन पोस्ट ने भांडा फोड़ दिया है सऊदी फरमारवा मोहम्मद बिन सलमान और अमेरिकन वजीर खारजा की मुलाकात का। उन्होंने कहा है कि पहले तो अमेरिकन वजीर खारजा जब मुलाकात के लिए गए तो तकरीबन 6 से 7 घंटे उन्हें इंतजार करवाया गया। जब हफ्ते वाले दिन वो वहां पे पहुंचे कि उन्हें बुलवा लिया और उन्हें ऑफिस में इंतजार करवाया गया कि अब मुलाकात के लिए मोहम्मद बिन सलमान आते हैं, अब मुलाकात के लिए आते हैं, अब मुलाकात के लिए आते हैं। और बाद में फिर उन्हें पैगाम पहुंचा दिया जाता है कि मोहम्मद बिन सलमान आपसे आज मुलाकात नहीं कर सकते, आप सो जाएं, सुबह मुलाकात होगी। और जब सुबह अतवार वाले दिन मुलाकात होती है उनसे, तो मुलाकात में जनाब सूरत हाल बड़ी अजीब सी थी। ये तो पैगाम लेके गए थे कि मुजम्मत करवाएंगे कि हमास ने बहुत गलत किया है, इस तरह नहीं करना चाहिए, ये गैर कानूनी हमला है और हम इसकी मुजम्मत करते हैं। ये मुजम्मत करवाने के लिए बेसिकली गए थे और वहां पे तो काम उल्टा हो गया। वहां पे उन्होंने जैसी मुलाकात शुरू हुई है, तो मुलाकात के आगाज में ही बात ही मोहम्मद बिन सलमान ने इस चीज से शुरू की कि आप ये हमले रुकवाएं, ये इंसानी कत्ल है, फलस्तीनियों की नस्ल कशी रुकवाएं और वहां पे इमदाद फौरी तौर पे पहुंचाएं, जंग बंदी पे फिर बात होगी। और जनाब ये सारा हाल अहवाल लेके जो एंटोनी ब्लिंकन साहब हैं वो वापस पलटे और उन्होंने जाके जब प्रेस में ये न्यूज दी, उन्होंने कहा कि हाँ जी बहुत मामलात पे डिस्कशन हुई है और बहुत सारी चीजें जो है ना वो अंडर ऑब्जर्वेशन है और मामलात सही समत में जा रहे हैं। मतलब कुछ भी रिवील नहीं किया। तो आज जब वो दोबारा
انہوں نے اسرائیل پہنچنا تھا، تو اس سے پہلے بھانڈا پھوڑ دیا. کس نے بھانڈا پھوڑ دیا؟ جناب واشنگٹن پوسٹ نے، کہ جی آج کی ملاقات کا حال احوال تو یہ رہا ہے کہ امریکن وزیر خارجہ کا، جہاں پہ یہ اتنا پروٹوکول ہوتا ہے کہ صدر، وزیر اعظم اور پوری حکومت اگر کہیں پہ ان کا وزیر خارجہ امریکہ کا چلا جائے گھٹنے ٹیک دیتی ہے، وہ انتظار میں ریڈ کارپٹ بچھتے ہیں، اور اسے یہ گھاس وہاں پہ ملی ہے کہ جناب اس کو تو گھاس ہی نہیں دی انہوں نے، اور گدھوں کی طرح ٹریٹ کیا ہے، گھنٹوں ویٹ کروایا، اور ویٹ کروانے کے بعد جب ملاقات ہوئی ہے اور اس میں بھی کہہ لیں کہ منہ کی کھانی پڑی ہے. تو یہ جناب بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے. اور مصر کے حوالے سے، مصر کا کہہ لیں کہ رویہ ابھی تک منافقانہ ہے. آج تقریباً 1 گھنٹے سے زائد تک جو ہے وہ انہوں نے اپنی سرحد کھولی، بارڈر کھولے، اور لیکن جو پناہ گزین تھے ان کو ہجرت، ان کو ٹرانسفر یا موو کرنے کا موقع نہیں دیا گیا. صرف 600 امریکی جو وہاں پہ موجود تھے ان کو ریسکیو کیا گیا، ان کو بارڈر کراس کروایا گیا. جو پناہ گزین تھے وہ ابھی تک ان کے بارڈر پہ، سرحد پہ انتظار کر رہے ہیں دروازہ کھلنے کا، اور نہ دروازہ کھلا ہے، نہ پناہ گزینوں کے لیے پناہ ملی ہے انہیں، اور نہ ہی امداد کے ٹرک اس پار سے اس پار پہنچے ہیں غزہ کی جانب. مثلاً کہ آپ اتنا منافقانہ رویہ آپ کا کہ آپ 600 سے زائد امریکیوں کو تو آپ وہاں سے ریسکیو کر کے نکال لو گے، لیکن آپ اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو آپ پناہ نہیں دو گے. اتنا دوگلا پن، منافقانہ. آپ نے بڑے بڑے ملکوں کو کراس کر لیا ہے. میں تو سمجھتا تھا کہ شاید فلاں فلاں ملک جو ہے نا وہ منافقانہ رویے کے حوالے سے مشہور ہیں، لیکن آپ وہ ان کی بھی آپ نے حد پار کر دی ہے، منافقت کی حد کر دی ہے آپ نے. آپ دیکھیں جو غزہ ہے، غزہ اور فلسطین میں بہت فاصلہ ہے، اس کے درمیان میں اسرائیل کا ایریا ہے، اور جو غزہ ہے وہ اس کو تقریباً تینوں جانب سے اسرائیل نے گھیرا ہوا ہے. ایک سائڈ پہ اس کے لبنان ہے، ایک سائڈ پہ مصر ہے، اور باقی ساری سائڈوں پہ اس کے اسرائیل ہے. تو بجائے اس کے کہ آپ جس سائڈ سے سپورٹ کر سکتے ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اسلحہ فراہم کریں، آپ کچھ اور فوجی امداد دیں، آپ ایٹ لیسٹ فوڈ، پانی. آپ کو جہاں تک پانی کی بات ہو رہی ہے، آج ان کا پانی کا ذخیرہ غزہ کا ختم ہو چکا ہے. سمندر کے پاس علاقہ ہے، وہاں پہ جس طرح ہمارے کراچی میں پانی، زمینی پانی نہیں ہے، سیم وہی کنڈیشن وہاں پہ ہے. پانی کا آج ان کا ذخیرہ ڈیڈ ہو چکا ہے، ختم ہو چکا ہے. لیکن مجال ہے کہ مصر کے سر تک جو تک رنگی ہو، انہیں پرواہ کوئی نہیں ہے. انہیں مرتے ہیں تو مرے، کیا ہے، کوئی پرواہ نہیں ہے اسے. اور دوسری جانب جو ایران نے یو این او کے تحت، یونائٹڈ نیشن کے تحت لیٹر لکھ دیا ہے اسرائیل کو اور امریکہ کو کہ اگر آپ لوگوں نے بھری حملہ کیا، بھری فوج کے ساتھ حملہ کیا، تو زمینی حملہ کیا، تو آپ لوگ اس بھول میں نہ رہیے گا کہ وہ پھر آپ لوگوں کو کھلی چھٹی دے دی جائے گی. تو اس میں پھر ہم پورا اپنا رول پلے کریں گے. اور پھر آج ان کے سیکٹری خارجہ نے ایک پریس ریلیز بھی جاری کیا جس میں اس نے بتایا ہے کہ امریکہ کسی بھول میں نہ رہے. یہ جو بھی حالات کشیدہ ہوئے ہیں اس کا ڈائریکٹ ذمہ دار امریکہ کو، ریاست امریکہ کو ٹھہرایا جانا چاہیے، کیونکہ یہودیوں کی آبادکاری کو لے کے، یہاں پہ ایک آرٹیفیشل ریاست کے قیام کو لے کے جو فساد کا بیج بویا ہے وہ امریکہ نے بویا ہے. اور آج بھی اپنے بحری بیڑے اور اپنے جہاز یہاں پہ بھیج کے نفرت کے بیج یا جنگ کی جو بنیاد ہے وہ امریکہ رکھ رہا ہے. اور اگر امریکہ اس میں مداخلت کرے گا تو ہم سے کسی بھلائی کی امید نہ رکھی جائے. تو بڑا کڑا جواب دے دیا گیا ہے، جس کے بعد ہم امید کرتے ہیں کہ شاید ہمارا ملک بھی اس طرح کی کوئی کلیئر کٹ سٹیٹمنٹ دے. کب تک ہم صرف مذمت کی حد تک بیٹھے رہیں گے کہ ہم نے صرف بیان دے دیا ہے اور جسٹ ہمارے حصے کا کام ہو گیا ہے؟ ہمارے حصے کا کام نہیں ہوا.
اس کو کہہ لیں کہ ساتھ دینا نہیں کہتے، اس کو جہاد نہیں کہتے، اس کو اخوت کا رشتہ نہیں کہتے، اس کو اسلام کا رشتہ نہیں کہتے، یہ مسلمانوں کو لیڈ کرنے والے ملک کا رول نہیں ہے، یہ اس کا کردار نہیں ہے۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔